बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफ़िल में अक्सर लोग सवाल किया करते थे जो कि मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर हुआ करते थे। एक दफ़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में बैठे हुए थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफ़िल में बहुत से लोग बैठे हुए थे, जिनमें हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी तशरीफ़ फरमा थे। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया, क्या फ़ौत होने के बाद माँ बाप की रूहें घरों को लौटती हैं? इस सवाल का जवाब में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फ़रमाया? मोहतरम नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको इस बारे में बताएंगे और ये भी बताएंगे कि माँ बाप की रूहें किस दिन घर में आती हैं। मोहतरम नाज़रीन, सबसे पहले आपको हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जवाब बताते हैं और फिर आपको रूह की आज़ादाना हरकत करने के बारे में भी चंद रवायात बताएंगे। हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के सवाल के जवाब के बारे में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए सलमान, याद रखो, जब वालिदैन फ़ौत हो जाते हैं तो उनकी रूहें घर अपने बच्चों के पास आती हैं। वो अपनी औलाद से फ़रियाद करती हैं, आहो बका करती हैं और वो अपनी औलाद से ये सवाल करते हैं कि सदका और नेक अमाल के ज़रिए उन पर मेहरबानी करें। वो उनसे अपने लिए दुआओं के लिए सवाल करते हैं। तो इस पर हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज़ किया कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, माँ बाप की रूहें घरों में वापस क्यों लौटती हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब माँ बाप फ़ौत हो जाते हैं तो उनका अपना अमालनामा बंद हो जाता है। मरने के बाद वो अपनी औलाद और अपने रिश्तेदारों के महताज हो जाते हैं कि कोई उनके नाम पर सदका करे, कोई उनके लिए नेक अमल करके इसाले सवाब कर दे ताकि उनके दर्जात बुलंद हो सकें या उनके अजाब में कमी हो सके। यही वजह है कि माँ बाप की रूहें घरों में लौटती हैं और फरियाद करती हैं कि उन्हें भी दुआओं में याद किया जाए, उनके लिए नेक अमाल किए जाएं और सदका दिया जाए। फिर हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने दोबारा पूछा कि ये अरवाह कब कब अपने घरों में लौटती हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये अरवाह हफ्ते में एक दिन अपने घरों को लौटती हैं और वो दिन जुमेरात का है, यानी जुम्मे की रात को ये रूहें अपने घरों में आती हैं और चीख चीख कर अपनों को पुकारती हैं। लेकिन जो लोग ज़िंदा हैं तो वो लोग उनकी आवाज़ नहीं सुन पाते और अपने दुनियावी कामों में मगन रहते हैं। लिहाजा ये रूहें उसी तरह से मायूस होकर वापस लौट जाती हैं, सिवाय उनके जिनकी औलाद नेकोकार है और अपने वालिदैन के लिए अमाले हदिया करें और उनके लिए दुआए खैर करें। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सलमान, याद रखना, अपने मरहूमीन के लिए दुआए खैर करते रहना चाहिए। जब कोई अपने मरहूम वालिदैन के लिए दुआए खैर करता है तो उनकी रूहें अल्लाह ताला से फ़रियाद करती हैं कि या अल्लाह, जिस तरह से हमारी औलाद ने हमारे ऊपर एहसान किया, हमें अपनी दुआओं में याद किया, तो भी इन पर रहम फरमा दे, उनकी दुनिया की परेशानियों को ख़त्म फरमा दे और उनके लिए आसानियाँ पैदा फरमा दे। मोहतरम नाज़रीन, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान जिससे वाज़िया होता है कि अरवाह जुमेरात के दिन अपने घरों को लौटती हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इसी तरह की एक और हकायत से भी रवायत किया जाता है कि एक मरतबा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद में उदास बैठे हुए थे कि हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ़ लाए और आपसे पूछने लगे कि मैं आपको अफसरदा देख रहा हूँ। तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि ए सलमान, मैं इसलिए उदास हूँ कि आज मैंने एक माँ की रूह को अपनी औलाद के घर पर रोते हुए देखा है। वो अपनी औलाद से फ़रियाद कर रही थी, उसकी आहो बका सुनकर मैं परेशान हूँ। वो अपनी औलाद से ये सवाल कर रही थी कि सदक़ात और नेक अमाल के ज़रिए मेरे ऊपर मेहरबानी करो, मुझे अपनी दुआओं में याद करो। तो उस पर हज़रत सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज़ की, ए अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, क्या मरने के बाद माँ की रूह भी वापस लौटती है? तो हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, हाँ, जब माँ बाप फ़ौत हो जाते हैं तो उनका अपना अमालनामा तो बंद हो जाता है। मरने के बाद वो अपनी औलाद और रिश्तेदारों के महताज हो जाते हैं। कोई उनके नाम पर सदका कर ले, कोई उनके लिए नेक अमाल करके साले सवाब कर दे ताकि उनके दर्जात बुलंद हो सके या उनके अजाब में उनकी वजह से कमी हो सके।
یہی وجہ ہے کہ ماں باپ کی ارواح گھروں کو لوٹتی ہیں اور فریاد کرتی ہیں کہ انہیں بھی دعاؤں میں یاد کیا جائے۔ محترم ناظرین، ہمیں یہ معلوم ہوا کہ والدین کے لیے ان کی وفات کے بعد دعا ضرور کرنی چاہیے اور ان کو مال ہدیہ کرنا چاہیے تاکہ ان کی ارواح کو سکون پہنچ سکے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک بزرگ نے اپنے مرحوم بھائی کو خواب میں دیکھا تو پوچھا کہ کیا ہم لوگوں کی دعائیں آپ تک پہنچ پاتی ہیں؟ تو اس مرحوم نے جواب دیا کہ ہاں، خدا کی قسم یہ دعائیں ہمارے پاس نورانی لباس کی صورت میں پہنچتی ہیں، ہم ان کو پہن لیتے ہیں۔ لیکن محترم ناظرین، کتنے افسوس کا مقام ہے اور افسوس کی بات ہے کہ عموماً لوگ اپنے مرحومین کو بھلا دیتے ہیں اور چند دن دعا کرنے کے بعد ان کے لیے دعا بھی نہیں کی جاتی۔ یہی عام مشاہدہ ہے۔ محترم ناظرین، جہاں تک بات ہے ارواح کی کہ وہ مرنے کے بعد نقل و حرکت کر سکتی ہے یا نہیں، تو اس حوالے سے آپ کو ایسی روایات سناتے ہیں جن سے روحوں کی آزادانہ نقل و حرکت کے بارے میں واضح ہوتا ہے کہ حضرت سعید بن حسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ باہم ملے۔ ایک دوسرے نے کہا کہ اگر تم مجھ سے پہلے انتقال کرو تو مجھے خبر دینا کہ تمہیں وہاں کیا پیش آیا۔ پوچھا گیا کہ زندہ اور مردہ بھی آپس میں ملتے ہیں؟ تو فرمایا گیا، ہاں، مسلمانوں کی روحیں تو جنت میں ہوتی ہیں، انہیں اختیار ہوتا ہے، جہاں چاہے جا سکتی ہیں۔ حضرت عبداللہ بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا فرمان ہے کہ دنیا مومن کا قید خانہ ہے اور کافر کی جنت۔ جب مسلمان مرتا ہے تو اس کی راہ کھول دی جاتی ہے، جہاں چاہے جا سکتا ہے۔ محترم ناظرین، روح وہ امر ربی ہے، اس کے حکم اور پروگرام کے ماتحت ہمارا وجود شروع ہوتا ہے۔ قرآنی تعلیمات کی روشنی میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ روح کا مادہ نور ہے اور یہ نور توانائی کی ایک قسم ہے۔ جس طرح ملائکہ نور سے پیدا ہوئے، اسی طرح روحیں بھی سائنسی تحقیق کے مطابق روح انسان کا وہ حصہ ہے جس کا موت بھی کچھ نہیں بگاڑ سکتی۔ روح اللہ تعالیٰ کے فیصلے کا ایک نام ہے، اس سے زیادہ جانا نہیں جا سکتا۔ انسان کے پاس جو علم ہے وہ علم تو بہت ہی زیادہ کم ہے، بلکہ دیا ہی نہیں گیا، جبکہ روح کو سمجھنے کے لیے زیادہ علم کی ضرورت ہے جو مخلوق کی شان کے لائق نہیں ہے۔ محترم ناظرین، یاد رہے کہ والدین اپنی اولاد کے لیے خدا کے فضل و کرم کا ذریعہ ہے اور اللہ تعالیٰ کی رضا ان کی رضا میں ہے۔ اسی لیے خدا نے جہاں اپنی عبادت کا حکم دیا ہے، وہاں والدین کے ساتھ احسان کا بھی حکم دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے والدین کا بہت بڑا درجہ رکھا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے والدین کے حقوق واضح کیے ہیں۔ یہاں تک بھی آتا ہے کہ والدین کی رضا میں اللہ تعالیٰ کی رضا ہے اور والدین کی ناراضگی میں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں حکم فرما دیا ہے کہ والدین کے سامنے اف تک بھی نہ کہو۔ جہاں اللہ تعالیٰ نے والدین کے ساتھ حسن سلوک پر اجر رکھا ہے، وہاں والدین کی نافرمانی پر عذاب بھی رکھا ہے۔ والدین میں والدہ کا درجہ زیادہ رکھا ہے۔ زندگی کے اندر والدین کے ساتھ حسن سلوک کی تعلیم دی گئی ہے اور مرنے کے بعد بھی ہمارا مذہب ہمیں یہ درس دیتا ہے کہ والدین کے لیے ایصال ثواب کرتے رہیں تاکہ ان کی کمی بیشی کو اللہ تعالیٰ معاف فرما کر ان کی بخشش فرما دے اور ان کے درجات آپ کی دعاؤں اور نیک اعمال کی وجہ سے بلند فرماتا رہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں بھی اپنے والدین کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور مرنے کے بعد ان کے لیے ایصال ثواب کے لیے دعاؤں اور نیک اعمال کا اہتمام کیا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے، آمین ثم آمین۔ اللہ پاک ہمیں دین کو سمجھنے اور دین کی اچھی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔ محترم ناظرین، ویڈیو پسند آئے تو کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اور اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور جو میرے چینل پر نئے ہیں وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اللہ حافظ۔